अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। जी आज हम बात करेंगे आज आए ड्रामे की न्यू एपिसोड के ऊपर। ड्रामा बहुत ही दिलचस्प होता जा रहा है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जैसा कि आप सबको मालूम हो चुका है, माजी के बहुत से राज आप सबको मालूम हो चुके हैं। खिज़र नसू और अजीज़ा खानम का बेटा होता है। जैसे माजी के बारे में दिखाते हैं कि नसू उसको बताता है कि किस तरह मेरी माँ मेरे पास आई थी, उसने मुझे कहा था कि सब कुछ ख़त्म हो चुका, आयशा उसकी फैमिली सब कुछ मार चुके हैं, अब तुम्हें अपनी नई ज़िंदगी शुरू करनी है कि नई शादी करनी है कि तुम अपने बच्चे के बारे में सोचो, सिर्फ अपने बारे में मत सोचो। अगर तुमने सोचा है, तुम्हारे बाप को मालूम होगा इसके बारे में, तो क्या होगा, तुम आज ही इस्तांबुल चले जाओगे, वहाँ रहोगे और शादी करोगे और अपनी नई ज़िंदगी गुजारोगे। वरना तुम सोचो तुम्हारे बाप को पता चला, वो तो ये सुन के ही मर जाएंगे। नसू राज़ी तो नहीं होता, लेकिन उसकी माँ उसको इमोशनल ब्लैकमेल करती है, उसका बच्चा दिखाती है। वो कहते हैं ये क्या बगैर माँ के पलेगा, क्या तुम इसको संभाल सकते हो, इसे एक औरत की ज़रूरत है, इसे माँ की ज़रूरत है। वो तभी मुमकिन हो सकेगा कि जब तुम दूसरी शादी करोगे। इसकी माँ तो मार चुकी है। फिर दिखाया जाता है नसू कहता है मैं तुम्हें कैसे ढूंढता, मुझे तो यही बताया गया था तुम मार चुकी हो, सब कुछ मार चुका था। अजीज़ा खानम रोने लग पड़ते हैं। वो कहते तुम कहाँ चले गए, तुम किसी से मेरे बारे में पूछते। नसू कहता है मैं कैसे पूछता, मुझे बताया गया था तुम मार चुकी हो, आयशा मार चुकी है। वो कहते हैं अच्छा ठीक है, जो कुछ हुआ मुझे तुम उसे वादा करो। आयशा यहीं पर ख़त्म हो चुकी है, मैं सिर्फ अजीज़ा खानम हूँ, मुझे वादा करो तुम खिज़र को नहीं बताओगे कि मैं उसकी माँ हूँ, कभी नहीं बताओगे जब तक वो मैं सब कुछ वो ना कर लूँ कि वो मुझे माफ़ ना कर दे। तुम उसे कुछ भी नहीं बताओगे, मैं नहीं चाहती कि वो मेरे बारे में जाने। नसू कहता है ऐसे कैसे मुमकिन है, वो तुम्हारा बेटा है, उसे मालूम होना चाहिए तुम्हारे बारे में। वो कहते हैं नहीं है, उसे नहीं मालूम होना चाहिए, मैं तुम्हारी मिन्नत करती हूँ, मुझसे वादा करो तुम मेरे बेटे को मेरे बारे में नहीं बताओगे। उसे यही मालूम होना चाहिए कि मैं मर चुकी हूँ, जब मैं ख़ुद को माफ़ कर लूँगी तो मैं सब कुछ बताऊँगी। मेरा ये दुख दर्द अभी ख़त्म नहीं हुआ। वो कहता है ठीक है, वो कहते हैं मैं तुम्हारी मिन्नत करती हूँ नसू, तुम ऐसे ही करो, मेरी आंसुओं को देखो, जो कुछ माजी में उसको देखो, मैं अब सब कुछ ठीक करना चाहती हूँ, मेरे बेटे को ये ना बता। नसू से कहता है ठीक है, जैसे तुम कहोगी वैसे ही होगा, ना मेरान को कुछ पता चलेगा, ना ही खिज़र को तुम्हारे बारे में मालूम होगा। वो कहेगा ठीक है, मैं कोशिश करूँगी सब कुछ ठीक करने की। अजीज़ा खानम और नसू वहीं पर बैठ के बहुत ज़्यादा रोते हैं। वो कहते हैं ठीक है। अजीज़ा खानम कहते हैं क्या तुम इसको राज रख सकोगे। नसू कहता है हाँ। अजीज़ा खानम फूट फूट के रोने लग पड़ते हैं अपने माजी को याद करके, और नसू भी वहीं पर रोने लग पड़ता है। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि मेरान खिज़र और महमूद की गाड़ियों के पास आ जाओ तो देखता है कि वहीं पर गाड़ी खड़ी होती है। खिज़र की गाड़ी के पास आता है और उसको देखता है, कहते हैं आखिर हुआ क्या पे। फिर उसको वहाँ पर खिज़र की गन पड़ी हुई मिलती है, उसको उठाता है। इतने में खिज़र वहाँ पे आ जाता है, उसकी बुरी हालत होती है, धुएँ और आग की वजह से उसका मुँह सारा ख़राब होता है। वो कहते हैं क्या हुआ, आप मुझसे बताएं क्या हुआ, आप ठीक तो हैं मिस्टर खिज़र, क्या अजीज़ा बेगम ने आपके साथ कुछ किया है, क्या उन्होंने कुछ करने की कोशिश की है। खिज़र तो जैसे मेरान को देख के गुस्से से पागल ही जाते, कहते कौन हो तुम, तुम्हें मेरी फ़िक्र क्यों है, तुम मुझसे चाहते क्या, मैं तुम्हारा लगता क्या हूँ है, तुम यहाँ पे क्यों आए, जाओ मैं तुम्हारा बाप हूँ जो तुम मुझसे पूछे, जाओ उसी औरत के पास जाके पूछो जिसको तुम्हारी फ़िक्र है, जिसके ऊपर तुम यकीन करते हो, उसके पास जाओ। मैं कौन होता हूँ कि तुम मेरे पास आए हो, मुझे मिस्टर खिज़र कहते हो, तुम पता है मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम मुझे इस तरह से बुलाते हो। अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा, मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम मानो या ना मानो, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। मुझे क्यों दिखा रहे हमदर्दी दिखा रहे हो, जाओ जाओ जिसके पास तुमने जाना है वहीं पर जाओ। अगर तुम्हारी माँ यहाँ पे होती तो क्या वे सब कुछ करती हो, अगर मुझ पर इल्ज़ाम लगाती, मैं थक चुका हूँ तुम सब लोगों से। खिज़र का हालत ही बहुत बुरी होती है। वो कहते हैं मैं दिलशाद से मोहब्बत करने को नहीं रोक सकता था, अच्छा जाओ मुझे छोड़ो, तुम अपने रास्ते जाओ, मैं अपने रास्ते जाऊँ, जाओ अजीज़ा खानम के पास जिसके ऊपर तुम यकीन करते हो, तुम मुझ पर यकीन नहीं करते, क्या मैं तुम्हें बताऊंगा, तुम मेरी बात को यकीन कर लोगे। पहले उसने मुझे मारने की कोशिश की, मुझे जलाने की कोशिश की, फिर वहाँ पर मुझे बचाने के लिए आ गई और फिर कहती है सब कुछ ख़त्म, सब कुछ ख़त्म, मैं तुम सब लोगों से तंग आ चुका हूँ। खिज़र गुस्से से वहीं पर चला जाता है गाड़ी लेकर। मेरान वहीं पर खड़ा रहता है और देखता रहता है, खिज़र के बारे में सोचता है, उसकी हालत बहुत ज़्यादा बुरी थी। फिर कान मिलाता है रियान को, फिर उसको बताता है जी मैंने अभी मिस्टर तुम्हारे बाबा को यहाँ पर देखा है, वो बिल्कुल ठीक है, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, तुम डर रही थी उन्होंने कुछ हो गया उन्हें, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं हुआ, वो बिल्कुल ठीक है, वो जल्दी तुम्हारे पास आ जाएंगे, मैं भी तुम्हारे पास आने वाला हूँ, लेकिन मैं पहले गुनन के पास जाऊँगा उससे अफसोस करने के लिए, फिर जल्दी तुम्हारे पास आ जाऊँगा, ठीक है, अपना ख्याल रखना, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ रियान और ज़हरा बैठी होती हैं। रियान बताती है कि बाबा बिल्कुल ठीक है, तो ज़हरा कहती है शुक्र है, मुझे तो हमेशा यही डर लगा रहता है उनके साथ कुछ हो ना जाए, अजीज़ा खानम उनके साथ कुछ न कर ही ना दे।
اب یہ خبر سن کے مجھے بہت راحت محسوس ہوئی ہے۔ میں تمہیں بتانا تو نہیں چاہتی تھی، لیکن میں تم سے زیادہ ڈری ہوئی تھی۔ دوسری طرف عزیزہ خانم اپنے گھر پہ آئی ہوتی ہے، اسما اس کا خیال رکھ رہی ہوتی ہے۔ عزیزہ خانم کی حالت بہت بری ہوتی ہے، کہتی ہے دیکھو اللہ تعالیٰ نے میری دعائیں سن لی ہیں، عزیزہ ارسلان بیگ کی دعائیں سن لی۔ عزیزہ ارسلان بیگ کے دونوں ہاتھ جلے ہوتے ہیں۔ اتنے میں میران وہاں پہ آ جاتا ہے۔ میران اسے کہتا ہے کہ عزیزہ خانم کو دیکھتا ہے، پھر اسما کی طرف دیکھتا ہے۔ عزیزہ خانم بہت پیار بھری نظروں سے میران کی طرف دیکھتی ہے جیسے اس نے پہلی مرتبہ دیکھتی ہے۔ کہتے ہیں مجھے بتائیں، آپ نے خضر شاہدوغلو کو مارنے کی کوشش کی، لیکن پھر آپ اسے بچانے کے لیے وہاں پر چلی گئی، اگر مجھے بتائیں گے آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کہتی ہے میں نے اپنا ذہن چینج کر لیا۔ کہتے ہیں اچھا 30 سال کی نفرت اتنی جلدی ختم ہو گیا، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کہتے ہیں بس ایسے ہی ارسلان کے مرنے کے بعد میں نے سوچا کہ میں کسی اور کو کھونا نہیں چاہتی۔ تو میران کہتا ہے کیا میں آپ کی باتوں پر یقین کر سکوں گا؟ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، جو عورت اتنے سال اپنے انتقام کے لیے 30 سال انتظار کرے، دشمن کے بیٹی کے بڑے ہونے کا انتظار کرے اور دوسروں کے بچوں کو کڈنیپ کر کے اسے انتقام کے لیے استعمال کرے، کیا وہ اتنی جلدی چینج ہو سکتی ہے؟ وہ کہتے ہیں میں نے خضر کو دیکھا تھا، آپ نے اس کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ عزیزہ خانم نے کہا بس میں نے اپنے انتقام سے پیچھے ہٹ گئی، میں نہیں چاہتی کہ اب کوئی انتقام ہو، اب کوئی انتقام نہیں ہوگا، اگر تم نے مجھے کچھ کہنا ہے کہہ لو۔ لیکن میران کہتا ہے میں آپ کی کسی بات پر بھی یقین نہیں کرتا، آپ شاہدوغلو والوں کو کچھ نہیں کہیں گے۔ عزیزہ خانم کہتی ہے ہاں میں کچھ نہیں کہوں گی۔ کہتا ہے میں آپ کے جھوٹوں پر اعتبار نہیں کرتا۔ میران غصے سے وہاں پہ چلا جاتا ہے اور جانے لگتا ہے تو عزیزہ خانم کہتی ہے کیا میران تم میری ایک بات سنو گے؟ کیا تم مجھے معاف کر دو گے؟ یہ تمہاری ماں کا سامان ہے جو اس نے تمہارے لیے بنایا تھا، اب یہ تمہارے لیے ہے، اسے دے دیتی ہے، اب تم اپنے بچے کے لیے اس کو استعمال کرنا، تمہاری ماں یہ تمہارے لیے چھوڑ کے گئی تھی۔ وہ کہتے ہیں یا شاید یہ بھی کوئی جھوٹ ہو۔ وہ کہتا ہے کچھ بھی نہیں، تم اس سے دیکھو گے تو تمہیں خود ہی محسوس ہو جائے گا۔ میران وہاں سے جانے لگتا ہے تو عزیزہ خانم اسے کہتی ہے کیا میران تم ایک دن مجھے معاف کر دو گے؟ ہمدردی اور دکھ بھری نظر سے ہوئے میران کی طرف کہتے ہیں اگر میری ماں مجھے واپس مل جائے تو شاید میں آپ کو معاف کر دوں گا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں، بس آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں شاہدوغلوں سے دور ہے۔ اسما کہتی ہے آپ نے میران سے معافی مانگی؟ وہ کہتے ہیں ہاں میں نے میران سے معافی مانگی، میں اپنے انتقام سے پیچھے ہٹ گئی ہوں، اللہ تعالیٰ نے میری سن لی، خضر میرا بیٹا ہے۔ اسے بتاتی ہو میران میرا اصل کا گرینڈ سن ہے، رونے لگ پڑتی ہے، دیکھو میرا بیٹا زندہ ہے۔ اسما بھی رونے لگتی ہے، عزیزہ خانم بھی رونے لگ پڑتی ہے۔ یہ تھا آج یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہمیں فنسو کو دکھایا جاتا ہے، وہ کہتی ہے دیکھنا جو کچھ بھی ہوا اب میری باری ہے، میری کار تیار کر کے رکھو، کل کا سورج بہت سے لوگوں کے لیے بہت سی تبدیلیاں لے کے آئیں گا، کل سب کچھ چینج ہو جائے گا، دیکھتے تم سب دیکھتے جاؤ فنسو کیا کرتی ہے۔ دوسری طرف ریان اور میران کو دکھایا جاتا ہے۔ ریان سے کہتے تم گولن کے پاس نہیں گئے تھے؟ وہ کہتے ہیں ہاں میں گولن کے پاس نہیں گیا تھا، میں عزیزہ خانم کے پاس گیا تو اس نے مجھے کہا انتقام ختم ہو چکا، اب کوئی انتقام نہیں ہوگا اور مجھے اس نے یہ دیا۔ ریان کہتے کیا تم نے اسے کھولا نہیں ہے؟ تو میران کہتا ہے شاید یہ بھی کوئی اور جھوٹ ہو، شاید یہ بھی کوئی اور جھوٹ ہو۔ کہتے اب تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تمہارے ساتھ ہیں، میں تمہارا بیبی اور ہم تمہارے ساتھ ہیں، تمہیں اس کے بارے میں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر ریان کہتی ہے میں بہت زیادہ تھک چکی ہوں، تو میران اس کو کہتا ہے چلو سو جاؤ۔ دوسری طرف ہمیں جی خاندان اور خضر جان کے بارے میں دکھایا جاتا ہے، وہیں پر بیٹھے ہوتے ہیں۔ ڈیورس کہتی ہے یاری میں نے نہیں لینی، میں ڈیورس نہیں لوں گی۔ اتنے میں مسٹر خضر وہاں پہ آ جاتے ہیں، اسے کہتے ہیں کیا ہوا؟ تو وہ کہتا ہے کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ کہتے ہیں اب بابا کہاں پہ؟ اتنے میں جی خضر کے نمبر پہ کال آتی ہے، جن کا حویلی تھی اس کو کسی نے گرا دیا۔ وہ کہتے ہیں کس نے گرا دیا؟ کون ایسے کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں کچھ لوگ بلڈوزر لے کے وہاں پہ انہوں نے گرا دیا، سارے پریشان ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں شاید عزیزہ کا کام ہو، کون کیا کر سکتا ہے؟ لیکن جی جان وہاں پہ کہتا ہے جی یہ میں نے کیا۔ خضر کہتا ہے کیا تم نے اس گھر کو گرایا؟ لیکن کیوں، کیا وجہ بنی کہ تم نے ایسا کیا؟ تو جان اپنے بھائی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے میں کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دوں گا کہ میرے بیٹے کی چیزیں لے کے وہ کسی اور کو دے دے۔ تم میران کو کہتے ہو میں اس کا باپ ہوں، لیکن وہ تمہیں تو اپنا باپ سمجھتا ہی نہیں ہے، اب تم ہمیشہ سے بابا کے فیورٹ لے ہو، لیکن اب میں آزاد کی جگہ کسی اور کو لینے نہیں دوں گا۔ خضر غصے سے پاگل ہوتا ہے، کہتا ہے میں تھک چکا ہوں تمہاری اس جیلسی سے، مجھے نہیں پتا تمہارا میرے ساتھ کیا مسئلہ ہے، لیکن میران میرا بیٹا ہے، جو چیزیں میری ہیں وہ میرے بیٹے کے گئے ہوں گی، اس سے کوئی بھی مجھ سے نہیں لے سکتا، یہ میں تمہیں بات بتا دوں، تم جو کچھ مرضی کر لو، لیکن میں بھی خضر ہوں۔ جہان یہ سب کچھ کہہ کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جو ہوتا ہے جی خضر اپنے کمرے میں چلے جاتا ہے، ہندان زہرا کو کہتے دیکھو تم نے دونوں بھائیوں کو لڑوا دیا نا، تو میں تمہیں پہلے ہی کہتی تھی یہ نہ اس سے تمہاری شادی بھی خطرے میں پڑ جائے، تمہیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے تھا۔
یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی. اگر اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل پہ نا تو چینل کو سبسکرائب کر کے اپنی محبت کا ثبوت ضرور دیجیے گا. کل پھر ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے. حالانکہ اچھا سا کام ہو جائے, مجھے چینل کو سبسکرائب کرتے.